सल्लल्लाहु। नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम्द और नात की इस महफिल में आपका खैर मक़दम है। नाज़रीन, हम्द और नात की तारीख़ उतनी ही क़दीम है जितनी बनी नूह आदम की तारीख़। हर दौर में अल्लाह के हम्द और उसके महबूब रसूल की तारीफ़ नात की सूरत में उनके आशिकीन करते रहे हैं। हम्द और नात के समंदर में आशिकान इलाही ने हमेशा शनावरी की है और दुराए बेबहा हासिल की हैं। शुरा ने इश्क़ इलाही और इश्क़ पैगम्बर में मुख्तलिफ अंदाज से अपने जज्बात का इजहार किया है। नाज़रीन, न्यूज़ 18 उर्दू ने अपनी नौयत का ऐसा पहला प्रोग्राम तरतीब दिया जिसमें आप अपनी पसंद की हम्द और नात समात कर सकते हैं। इसके लिए आपको कॉल करना पड़ेगा 180041925154। ये टोल फ्री नंबर है। एक और नंबर है 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। ये नंबर आप टीवी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। हमारे साथ आज हैदराबाद स्टूडियो से मारूफ नात खां असद खां साहब जुड़ रहे हैं। असद साहब, बहुत बहुत इस्तकबाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह। तो असद साहब, दुआया कलमात से प्रोग्राम का आगाज़ कीजिए, उसके बाद इंशाअल्लाह कॉलर को शामिल करेंगे इंशाअल्लाह। जी। काबे की रौनक, काबे का मंज़र, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, देखूं तो देखे जाऊं बराबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को लाया कहाँ मुझको मेरा मुक़द्दर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। याद आ गई जब अपनी खताएं, अश्कों में ढलने लगी इल्तिजाएं, रोया ग़िलाफ़े काबा पकड़ कर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे हरम की क्या बात मौला, ता उम्र कर दे आना मुक़द्दर, ता उम्र कर दे आना मुक़द्दर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, आप भी हम्द और नात की इस महफिल में शिरकत कर सकते हैं, अपनी पसंद की हम्द और नात सुन सकते हैं। असद खां साहब हमारे साथ लगातार 1 घंटे तक बने रहेंगे जो आपकी फरमाइशों को पूरा करेंगे। आप भी अपनी फरमाइश कर सकते हैं 180041925154। ये टोल फ्री नंबर है 9989974324 पर भी आप कॉल कर सकते हैं। कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? शेख अबरार बोल रहा हूँ, राजस्थान कोटा जी केबल अबरार नगर से। साहब,
कैसे हैं, मिजाज कैसे हैं? हाँ, बताइए, फरमाइश बताइए, क्या सुनना चाहेंगे? मेरी फरमाइश थी साहब, भर दो झोली ताजदारे हरम निगाहे करम। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया अबरार साहब कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रहे हैं? जी आगरा से बात कर रही हूँ। जी बताइए, फरमाइश बताइए, क्या सुनना चाहेंगी? जी मुझे हुजूर की शान में हवाले से वो नात सुननी है। कोई फरमाइश है? या मुस्तफ़ा कहते कहते। जी, मैं सो जाऊँ या मुस्तफ़ा कहते कहते। और चलो आज ख्वाजा का संदल उठेगा। चलिए बिल्कुल, इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कहाँ से बात करें भाई? जी मुंबई से बोल रहे हैं। जी, नाम बताइए अपना। जी अब्दुल सलाम शेख। जी सलाम साहब, बताइए क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? एक तो अल्लाह दिखा दो करिश्मा कुरान का, और एक हस्बी रब्बी जल्लिल्लाह। ठीक है, इंशाल्लाह आपकी भी फरमाइश। बोलिए जी, बताइए, कुछ कहना चाह रहे हैं? जी हेलो। जी बताइए। और एक माँ तो माँ है। माँ तो माँ है। चलिए, जो इंशाल्लाह इसमें से जो बेहतर होगा, कोई एक आपकी फरमाइश पूरी करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। ये अल्लाह दिखा दो करिश्मा कुरान का, ये मैं बहुत दिन से, आज 3 महीने से कम मैं फरमाइश कर रहा हूँ, लेकिन ये नहीं आ रहा है। बिल्कुल इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आज मौलाना से भी मेरी दरखास्त है कि कम से कम ये मेरे को सुना दे। बिल्कुल उनको अजबर होगी, अगर उनको ज़बानी याद होगी तो इंशाल्लाह, क्योंकि ये लाइव प्रोग्राम है और जो ज़बानी उनको याद है हम वही नात क्योंकि पेश कर सकते हैं, क्योंकि लाइव प्रोग्राम है ये। अगर उनको याद होगी, ज़बानी याद होगी, तो इंशाल्लाह बिल्कुल आपकी फरमाइश को पूरा किया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल किया आपने, इंशाल्लाह बिल्कुल आपकी फरमाइश को पूरा करेंगे। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मैं सलमा बोल रही हूँ दिल्ली से। जी सलमा साहब बताइए। नात खां भाई को अस्सलाम वालेकुम। 2 हफ्ते से नहीं देखा था, बहुत परेशान थी, आज इसी खुशी में फरमाइश कर रही हूँ। जी जी बिल्कुल, उम्रे को गए थे, कल ही लौटे हैं। जी बताइए। अच्छा, बहुत बहुत मुबारकबाद। अच्छा, और तो इसी खुशी में वो हमें सुना दे, वो तैयबा में बुला ले साहिब ज़बानी। हाँ ठीक है, मुझे तैयबा में बुला लो साहिब ज़बानी। ठीक है, सुना रहे। ठीक है, बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को भी पूरा करने की कोशिश करेंगे। सलमा साहब बहुत बहुत शुक्रिया कॉल किया। तो असद साहब, फरमाइशें कई आ चुकी हैं, मुंतज़िर थे आपके चाहने वाले, तो इसमें से जो मुमकिन हो वो पेश कर दीजिए। जी सल्लल्लाहु अलैहि रसूल वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। किस्मत में मेरी किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे न कहीं मेरा सफीना लिख दे। जन्नत भी गवारा है, जन्नत भी गवारा है, मगर मेरे लिए ऐ कातिबे तकदीर मदीना लिख दे।
تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے، حامی بے کساں کیا کہے گا جہاں، آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے تاجدار حرم۔ کوئی اپنا نہیں غم کے مارے ہیں ہم، کوئی اپنا نہیں غم کے مارے ہیں ہم، آپ کے در پہ فریاد لائے ہیں ہم، ہو نگاہ کرم، ہو نگاہ کرم، ورنہ چوکھٹ پہ ہم آپ کا نام لے لے کے مر جائیں گے تاجدار حرم۔ میں کشو آؤ مدینے چلے، میں کشو آؤ مدینے چلے، دست ساقیے کوثر سے پینے چلے، یاد رکھو اگر، یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر، جتنے خالی ہے سب جام بھر جائیں گے تاجدار حرم۔ بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو، کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو، در پہ آیا ہوں بن کر سوالی، تم زمانے کے مختار ہو یا نبی، بے کسوں کے مددگار ہو یا نبی، سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو، سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو، تم غریبوں کے غم خار ہو یا نبی، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، ہم ہیں رنجو مصیبت کے مارے ہوئے، سخت مشکل میں ہے غم سے ہارے ہوئے، یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو، یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھیک دو، در پہ آئے ہیں جھولی پسارے ہوئے، بھر دو جھولی میری یا محمد، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی۔ چلیے بہت بہت شکریہ اسد صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے۔ تو ناظرین اب بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں، اسد صاحب لگاتار ہمارے ساتھ بنے ہوئے 180041922154 یہ ٹول فری نمبر ہے، 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں۔ کالر کو شامل کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔
वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन कर रहे हैं? जी अलीगढ़ से बोल रही हूँ मैं। ये वाली नात सुननी है, मदीने का सफर है मैं नमरीदा नमरीदा। बिल्कुल, नाम बताइए अपना। शकील अलीगढ़ से बोल रही हूँ। चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। इंशाल्लाह एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम इस्लाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं औरंगाबाद महाराष्ट्र से बात कर रहा हूँ साहब। जी बताइए, फरमाइश बताइए भाई। हम मेरी नात है, ये उन्हीं का है जमाना, ये उन्हीं की है खुदाई, बड़े जब कोई मुसीबत दे हुजूर की दुआई। चलिए बिल्कुल, इंशाल्लाह बिल्कुल आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया औरंगाबाद से आपने कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? ये राजस्थान राजसमंद भीम। जी बताइए, फरमाइश बताइए अपनी। आश्रम में फिर मिलेंगे। आश्रम में फिर मिलेंगे। आश्रम में फिर मिलेंगे। ठीक है, बिल्कुल इंशाल्लाह समझ गए। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया राजस्थान राजसमंद से आपने कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल कर लेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन कर रहे हैं? मैं कर्नाटक से बात कर रहे हैं। क्या फरमाइश है, क्या सुनना है आपको? जी बताइए, क्या फरमाइश है? हरा गुंबद। हरा गुंबद। हरा गुंबद देखेंगे, ठीक वो है, ना सुना था। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करेंगे। एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं जलकरंजी महाराष्ट्र से बात कर रहा हूँ। जी बताइए, फरमाइश बताइए अपनी। जी नात सुनना था, उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा नूर बारी हिजाब में है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। तो असद साहब, फरमाइशें कई आ चुकी हैं, तो इसमें से जो मुमकिन हो पेश कर दीजिए। मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आँख सुन ले अला कहते कहते, सितम पर सितम सहे गए दुश्मनों के, सह गए दुश्मनों के, हबीब खुदा या खुदा कहते कहते, या खुदा कहते कहते, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आँख सुन ले अला कहते कहते, गुजरते थे कांटे भरे रास्तों से, भरे रास्तों से, रसूल खुदा मरहबा कहते कहते, मरहबा कहते कहते, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आँख सुन ले अला कहते कहते, हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी क़ल्बी गैरुल्लाह, नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, तेरे सदक़े में आखा सारे जहां को
دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ. سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلا ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلا ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل سبحان ہوا مٹھی سے کنکر بولا لا الہ الا اللہ. وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب پر جاری تھا لا الہ الا اللہ. جزاک اللہ. چلیے بہت بہت شکریہ اسد صاحب فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے. پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. ناظرین آپ بھی اس پروگرام میں شرکت کر سکتے ہیں. لگاتار اسد خان صاحب ہمارے ساتھ بنے ہوئے جو آپ کی فرمائشوں کو پورا کریں. 180041922154 یہ ٹول فری نمبر ہے. 9999974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں. کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. جی بتائیے. بھائی میں دیگر سے نگار خان. جی نگار خان صاحب بتائیے فرمائش بتائیے. بھائی جی بھائی حضور آ گئے ہیں. حضور آ گئے ہیں. بالکل انشاءاللہ فرمائش آپ کی پوری کرنے کی کوشش کریں گے. نگار صاحب بہت بہت شکریہ علی گڑھ صاحب نے کال کیا. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں جموں اینڈ کشمیر سے. جی بتائیے فرمائش بتائیے اپنی کیا سننا چاہیں گے. محمد ہمارے بڑی شان والے. چلیے بالکل انشاءاللہ پروگرام دیکھتے رہیے. کوشش کریں گے کہ آپ کی فرمائش کو پورا کیا جا سکے. بہت بہت شکریہ کشمیر سے کال کیا آپ نے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں بیکانیر راجستھان سے بات کر رہا ہوں سر. جی بتائیے کیا فرمائش کیا سننا چاہیں گے. حسنین کے نانا سر سنوا دیجیے. ٹھیک ہے چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. لیکن جب بھی آئندہ بات کیجیے برائے مہربانی ٹی وی سیٹ سے تھوڑا سا دور ہو کر بات کیجیے یا ٹی وی کا والیوم اس وقت کم کر دیجیے جس وقت آپ ہم سے بات کر رہے ہو. بہرحال بہت بہت شکریہ فرمائش کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کر لیں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں کون کر رہے ہیں؟ کانپور سے بات کر رہے ہیں. جی بتائیے فرمائش بتائیے اپنی کیا سننا چاہیں گے. حسنین کے نانا قوالی سنیے. چلیے حسنین کے نانا انشاءاللہ اور بھی فرمائش اس کی آئی ہے انشاءاللہ وہ پورا کرنے کی کوشش کریں گے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. تو اسد صاحب فرمائشیں پھر کئی آ چکی ہیں. پھر لوگوں کی فرمائشیں پوری نہیں ہو پاتی ہیں تو لوگ جو ہے ناراض ہوتے ہیں. تو ممکن ہے جو اس میں وہ پیش کر دیجیے. مجھ کو طیبہ میں بلا لو شاہ زمانی شاہ زمانی
آخا مکی مدنی دل کی حسرت یہ نکالو شاہ زمانی نگر نگر اور ڈگر ڈگر پھرتا ہوں مارا مارا مجھ دکھیا کا اس دنیا میں کوئی نہیں سہارا مجھ کو سینے سے لگا لو شاہ زمانی ہریال گنبد کا منظر جنت سے ہے پیارا کعبے کا کعبہ ہے روضہ پیارے نبی تمہارا جالی روزے کی دکھا دو شاہ زمانی روتے روتے عمر گزاری ملن کی شام نہ آئی کیا میرے آقا آپ کو میری ادا پسند نہ آئی پھر کیوں تم نے دیر لگا دی شاہ زمانی مجھ کو طیبہ میں بلا لو شاہ زمانی موسیٰ گئے جو طور پہ اللہ نے کہا موسیٰ گئے جو طور پہ اللہ نے کہا آنا سنبھل کے طور پہ اب موسیٰ تم ذرا ماں کی دعا کے ساتھ تم آتے تھے طور پر اب پیچھے موسیٰ آپ کی ماں کی نہیں دعا ماں تو ماں ہے ماں تو ماں ہے ماں تو ماں ہے ماں سے نہیں ہے کوئی جہاں میں بڑھ گئے پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر ماں تو ماں ہے ماں تو ماں ہے اس نے تم کو جنم دیا ہے اس نے تم کو پالا وقت نہ دیکھا اچھا برا اور پھر بھی تم کو سنبھالا دکھ جھیلے ہیں کیسے کیسے دل پہ رکھ کے پتھر پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر ماں تو ماں ہے ماں تو ماں ہے ماں کی ٹھنڈی چھاؤں میں رہنا ماں کی دعائیں لینا جگ سے جدا ہو جانا عشرت ماں سے جدا نہ ہونا
جگ سے جدا ہو جانا عشرت ماں سے جدا نہ ہونا رب سے دعا ہے رہے ہمیشہ ماں کا سایہ سر پر پیر قطب ابدال قلندر اس کے دم سے پیمبر ماں تو ماں ہے ماں تو ماں ہے. چلیے بہت بہت شکریہ اساتذہ فرمائشوں کو پورا کرنے کے لیے. تو پروگرام کو آگے بڑھائیں گے, ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سیتاپور سے بات کر رہے ہیں, یو پی سے. جی بتائیے, یو پی سے بات کر رہے ہیں سیتاپور. کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ ہلو, ٹی وی سیٹ سے تھوڑا سا دور ہو کے بات کیجیے. جی ہاں, بتائیے, فرمائش بتائیے. جی مجھے نعت سنی تھی ایک, کون سی یہ نعت؟ دنیا تجھے کچھ نہیں دینے والی. ٹھیک ہے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ملتائی سے بات کر رہے تھے. جی بتائیے, فرمائش بتائیے اپنی, کیا سننا چاہیں گے؟ ہاں, ایک نعت سننا تھا ہمیں. جی بتائیے, فرمائش بتائیے. ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہے. چلیے بہت بہت ارے سلام سننا تھا. ٹھیک ہے انشاءاللہ, ایک سلام کی فرمائش بھی ہے. چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کر لیں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں سیونی شہر سے کر رہا ہوں جی. کلیم خان. جی بتائیے کریم صاحب, بتائیے کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ کیسا صلہ دیا ہے تو نے میری دوستی کے پیچھے. ہم رات کی اس محفل میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم. پروگرام کو آگے بڑھائیں گے اور ایک کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیریت؟ الحمدللہ. آپ بتائیے, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں یو پی سے بات کر رہا ہوں, مہاراشٹر شریف سے. جی بتائیے, فرمائش بتائیے, کیا سننا چاہیں گے؟ ہلو. جی جی بولیے, آواز آ رہی ہے, بتائیے کیا فرمائش ہے, کیا سننا چاہیں گے؟ زمین میلی نہیں ہوتی, زمن میلا نہیں ہوتا, محمد نعت شریف چاہیے. چلیے بالکل انشاءاللہ آپ کی فرمائش کو پورا کریں گے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی نہ کبھی تیرا دامن یا خواجہ معین الدین حسن. چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. انشاءاللہ آپ کی فرمائش کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. اسد صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے بھی کئی فرمائشیں بچی ہوئی تھیں, بریک کے بعد بھی کئی فرمائشیں آئی ہیں, تو اس میں جو ممکن ہو پیش کر دیجیے. مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ جب افسردہ قدم لغزیدہ چلا ہوں ایک مجرم کی طرح میں جانب طیبہ نظر شرمندہ بدن لرزیدہ مدینے جا کے ہم سمجھے تقدس کس کو کہتے ہیں ہوا پاکیزہ فضا
संजीदा संजीदा। बसारत खो गई लेकिन बसीरत तो सलामत है। मदीना हमने देखा है मगर ना दीदा ना दीदा। मदीने का सफर है और मैं नम दीदा नम दीदा। हश्र में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों। हश्र में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों। बस यही है पैगाम आखिरी जिंदगी ने जहां तक वफा की रही। चल दिए अब सलाम आखिरी। हश्र में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों। मुझको नहला के पहना दिए है कफन। रो चुके मिलके माँ बाप भाई बहन। मौत भी दोस्तों आज हैरत में है। हो चुका एहतमाम आखिरी। हश्र में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों। खुशबू में कफन को बसाने लगे। मेरी मैयत को दुल्हन बनाने लगे। दोस्तों अब उठाओ जनाजा मेरा। दोस्तों अब उठाओ जनाजा मेरा। हो चुका इंतजाम आखिरी। हश्र में फिर मिलेंगे मेरे दोस्तों। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया असद साहब फरमाइशों को पूरा करने के लिए। तो नाज़रीन, असद साहब हमारे साथ लगातार बने हुए हैं हैदराबाद स्टूडियो से, जो आपकी फरमाइशों को पूरा कर रहे हैं। आप भी इसमें शिरकत कर सकते हैं। 180041921554 ये टोल फ्री नंबर है। आप टीवी स्क्रीन पर भी ये नंबर देख सकते हैं। प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले आपको बता दें कि जब भी आप हमसे बात करें उस वक्त टीवी का वॉल्यूम कम कर दें या टीवी सेट से थोड़ा सा दूर होकर बात करें, ताकि आपकी जो फरमाइशें हैं हम तक पहुँच सकें और असद साहब आपकी फरमाइशों को पूरा कर सकें। एक कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रहे हैं? जी हमरा वरंगल से बात कर रहे हैं और शमूमपेट से। वरंगल, जी बताइए, फरमाइश बताइए। शमूमपेट से बात कर। टीवी से थोड़ा सा दूर होकर बात कीजिए बहन, थोड़ा सा टीवी से दूर हो जाइए। जी हमारे बच्चों की ख्वाहिश ये है कि
جی بتائیے. ایک منٹ جی. اے میرے بابا جان بنوں گا حافظ، اے میرے پیارے بابا جان بنوں گے حافظ قرآن. یہ نعت سننے کی خواہش ہے ہمارے بچوں کی. چلیے انشاءاللہ بالکل، اگر ازبر ہوگی اسد صاحب کو تو آپ کی فرمائش کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے ورنگل سے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کشمیر سے بات کر رہا ہوں. جی بتائیے، فرمائش بتائیے اپنی. سامنے آ گئے ہیں مدینہ. جی سامنے آ گئے ہیں مدینہ. سامنے آ گئے ہیں مدینہ. جی جی چلیے بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم. غالباً کال جو ہے وہ ڈراپ ہو گیا. تو اسد صاحب فرمائشیں پھر کئی آ چکی ہیں، پہلے کی بھی کچھ بچی ہوئی ہیں، تو اس میں سے جو ممکن ہے وہ پیش کر دیجیے. اللہ تو دکھا دے کرشمہ قرآن کا، اللہ تو دکھا دے کرشمہ قرآن کا، بندوں کے واسطے ہے سہارا قرآن کا. اللہ تو دکھا دے کرشمہ قرآن کا. سن لے تجھے بتاتا ہوں طاقت قرآن کی، تو جانتا نہیں ہے حقیقت قرآن کی. ملتان میں رہتی تھی ایک اللہ کی پیاری، اور اس کے ساتھ رہتی تھی ایک ننھی نوازی. ہر روز وہ کرتی تھی تلاوت قرآن کی، وہ حافظ قرآن تھی، نانی کی جان تھی، بخشا خدا نے تھا اسے تحفہ قرآن کا. اللہ تو دکھا دے کرشمہ قرآن کا، اللہ تو دکھا دے کرشمہ قرآن کا. اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ، کہ نور باری حجاب میں ہے. زمانہ تاریک ہو رہا ہے، کہ مہر کب سے نقاب میں ہے. اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ، انہی کی بو مایائے زمن ہے، انہی کی بو مایائے زمن ہے، انہی کی خوشبو چمن چمن ہے. انہی سے گلشن مہک رہے ہیں، انہی کی رنگت گلاب میں ہے. اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ، کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر، کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر، نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور. بتا دو آ کر میرے پیمبر کہ سخت مشکل جواب میں ہے.
उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया असद साहब फरमाइशों को पूरा करने के लिए। प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे और एक कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं औरंगाबाद महाराष्ट्र से बात कर रहा हूँ। जी बताइए, फरमाइश बताइए अपनी। मोहम्मद खान। जी बताइए, क्या फरमाइश है? मेरी नाक है, इधर ढूंढती है उधर ढूंढती है, मोहम्मद को मेरी नजर ढूंढती है। असदुल्ला साहब से बोलिए इतना। बिल्कुल असद साहब, आपकी आवाज़ सुन रहे हैं। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आपकी फरमाइश को पूरा किया जा सके। बहुत बहुत शुक्रिया, औरंगाबाद से आपने कॉल किया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई कहाँ से बात कर रहे हैं? दिल्ली से बोल रहे हैं, चंदर बिहार। जी बताइए, क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? फरमाइश है, मैं माँ के नीचे कदमों जन्नत, माँ के कदमों के नीचे जन्नत। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं कश्मीर के गाँव एक पुष्पवाड़ी से बात कर रहे हैं। नाम बताइए अपना। जी मेरा नाम है तारिक अहमद। जी तारिक साहब बताइए, क्या फरमाइश है, क्या सुनना चाहेंगे? फरमाइश यही है, श्री ताइबा जाने वाले मुझे छोड़ के न जाना। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह आपकी फरमाइश पूरा करने की कोशिश करेंगे। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू। जनाब मैं कैप्टन खान बोल रहा हूँ, खैराबाद सीतापुर से। जी उत्तर प्रदेश, बताइए। जी हाँ, मेरी ख्वाहिश है कि असद साहब मुझे वो सुनाए प्यारा मीठा मीठा मोहम्मद का नाम। मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम। जी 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 शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल इंशाल्लाह, क्योंकि प्रोग्राम अख्ताम की तरफ बढ़ रहा है, कोशिश करेंगे कि आपकी फरमाइश को पूरा कर सकें। बहरहाल देखेंगे। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं दिल्ली से बात कर रहा हूँ, सोहेल। जी सोहेल बताइए, क्या फरमाइश, क्या सुनना चाहेंगे? दिल्ली से बात कर रहा हूँ मैं, सोहेल। जी जी फरमाइश बताइए, क्या सुनना है आपको? हाँ, मेरी फरमाइश है कि मुझे नात सुननी है। बताइए, फरमाइश बताइए। दिल में इसके नबी की हो ऐसी लगन। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल कर लेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी हम बात कर रहे हैं यूपी से। जी बताइए, फरमाइश बताइए, क्या सुनना है आपको? जी मेरी फरमाइश है कि कौन शहर मक्का में सुबह सुबह आया है। कौन शहर मक्का में? चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को पूरा करने की कोशिश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। तो असद साहब, फरमाइशें कई आ चुकी हैं, तो इसमें से जो मुमकिन हो पेश कर दीजिए। नबी नजर करम फरमाना, या नबी नजर करम फरमाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना, ज़हरा पाक के, ज़हरा पाक के सदक़े हमको तैबा में बुलवाना, ए हसनैन के नाना, ए हसनैन के नाना। आपके दर का हूँ मैं भिखारी, आप है मेरे दाता, सारे रिश्ते नातों से है प्यारा अपना नाता। आप तो आप तो है आता है जिनको सबकी लाज निभाना, ए हसनैन के नाना,
اے حسنین کے نانا بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ کا سایہ. عرش معلا بنا محلہ دید کو رب نے بلایا. حشر تلک نہ حشر تلک نہ ہوگا کسی کا ایسا آنا جانا. اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا. یہ دنیا تجھے کچھ نہیں دینے والی. یہ دنیا تجھے کچھ نہیں دینے والی. محمد کے در پر چلا جا سوالی. محمد کے در پر چلا جا سوالی. یہ دنیا تجھے کچھ نہیں دینے والی. ہے اس در کا محتاج سارا زمانہ. ہے اس در پہ دونوں جہاں کا خزانہ. وہاں دین و دنیا کی دولت ملے گی. رسول خدا کی بدولت ملے گی. وہاں تیرا دامن رہے گا نہ خالی. محمد کے در پر چلا جا سوالی. یہ دنیا تجھے کچھ نہیں دینے والی. زیارت ہو مجھے کو اسی پاک در کی. تمنا ہے مل جائے بس خاک در کی. رضا دو کھلوں میں جو چوکھٹ نبی کی. وہی شام ہو جائے یہ زندگی کی. نظر آئے وہ سبز گنبد و جالی. محمد کے در پر چلا جا سوالی. یہ دنیا تجھے کچھ نہیں دینے والی. جزاک اللہ. بہت بہت شکریہ اسد صاحب. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. غالباً کال جو ہے ڈراپ ہو گیا ہے اور وقت کی بھی کمی ہے. اب وقت تو ہوا چاہتا ہے اسد صاحب, اب وقت اجازت نہیں دیتا کہ پروگرام کو اور آگے بڑھائیں. ناظرین اتوار کو صبح 7:30 بجے سے 8:30 بجے تک حمد و نعت کی محفل میں ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. اسد صاحب چلتے چلتے اس میں سے کوئی ایک فرمائش پوری کر دیجیے. فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سب دے مناؤ حضور آ گئے ہیں. اٹھو غم کے مارو چلو بے سہارو خبر یہ سناؤ حضور آ گئے ہیں. انوکھا
खान निराला वो ज़ीशान आया, वो सारे रसूलों का सुल्तान आया। अरे कज गुला हो, अरे बादशाह हो, निगाहें झुकाओ, हुजूर आ गए। रूप मंत्र आयुर्वेदिक फेस क्रीम, इसमें है हल्दी चंदन के साथ